अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे जहां भी होंगे। आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आज बात करेंगे 26 नवंबर साने को एक साल मुकम्मल हो चुका है। डी चौक से चंद किलोमीटर की दूरी पर हम खड़े हैं। डी चौक पर क्या होता रहा हमने अपनी आंखों से देखा। दिन की रोशनी में भी हुआ, रात के अंधेरे में भी हुआ। एक साल के बावजूद होने के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज भी इंसाफ की मतलाशी है। कितने लोग शहीद हुए, कितने लोगों के केस लगे हैं। और कल अडियाला जेल में मुलाकातों का दिन था। इमरान खान की बहनों के साथ खालिद यूसुफ भी वहां मौजूद थे। सबसे पहले ये बताइएगा, कल मुलाकातों का दिन था तो क्या वहां पर हुआ? और रात 11 से 11:30 बजे आप वहां पर मौजूद थे। कोई पेशरफ्त हुई कि अगले हफ्ते मुलाकात हो जाएगी? वहां पर धरना खत्म करने की वजह क्या है? देखें जी, कल अडयाला में मुलाकात का दिन था। एज रूटीन जिससे पहले सारी फैमिली जाती है, वकला जाते हैं, फहरिस्त दी जाती है, वो सारा प्रोसेस मुकम्मल करके वहाँ गए। लेकिन अभी कुछ अरसे से ये है कि वो रुकावटें डाल के फैमिली को रोक लेते हैं, वकला को रोक लेते हैं, जो मुलाकात के लिए जाते हैं उनको रोक लेते हैं। तो कल भी इसी तरह रोक लिया गया, लेकिन इमरान खान साहब की फैमिली ने वहाँ पर उधर ही मज़ाहमत की और उधर ही वो रोक के और उन्होंने वहीं धरना दे दिया। और धरना फिर रात को तकरीबन 11:30-12 बजे तक जारी रहा। उसमें फिर इंतजामिया की तरफ से यकीन दहानी करवाई गई कि आइंदा हफ्ते जो है, इस वाले हफ्ते में मुलाकात करवाई जाएगी। उसके बाद धरने को इख्तिताम किया गया। बुनियादी असल चीज है कि आइन, कानून, ज़ाब्ता और इंटरनेशनल कन्वेंशन जितने भी हैं, वो एक कैदी को मुलाकात का हक देते हैं। तो वो सिर्फ इमरान खान साहब को वो हक हासिल करने अच्छा, के थे। आपने कहा यकीन दहानी कराएगी, कौन सी इंतजामिया की जानिब से? क्योंकि बाहर वालों के तो बस में नहीं है मुलाकात कराना, वो अंदर वाली इंतजामिया कौन सी वाली इंतजामिया? देखें जी, वहाँ जो सिक्योरिटी पे पुलिस होती है, ये बेसिकली उसी की तरफ से होता है। क्योंकि पुलिस को बड़ी सख्ती से इनको हदायत दी जाती है कि आपने इनको पर तशद्दुद करना है, टॉर्चर करना है, घसीटना है। जैसे गुज़िश्ता तारीख पे, गुज़िश्ता मंगल को हमने देखा, आप सब ने भी देखा कि बहनों को घसीटा गया। एक 73 साल खातून को वहाँ सड़क पे घसीटा गया, फिर वो जख्मी हालत में थी। फिर मैं खुद उनको लेके यहाँ पोली क्लिनिक हॉस्पिटल आया, यहाँ से फिर उनको चेकअप करवा के यहाँ से फिर उनको बनीगाला सुबह 4 बजे रवाना किया गया है। अच्छा, ये बताइएगा कि क्या हालत थी? कि देखिए, रात 11 11:30 का वक्त था, नवंबर की रातें थी, सर्दी है, टेम्परेचर माइनस से माइनस होता जा रहा था। ना कोई शेल्टर था, बुजुर्ग खवातीन वहां पर बैठी और आखिरकार 10 घंटे के तवील इंतजार के बाद बगैर मुलाकात के चलेगी। तो क्या लगता है, साबिक वज़ीर आज़म की बहनें भी ना आप समझे, पंजाब की हुकूमत में खातून वज़ीर आला, वो कहती थी कि पंजाब में किसी खातून के साथ ज्यादती में नहीं होने दूंगी। तो क्या कहेंगे? देखें जी, पंजाब की जिस खातून का आपने जिक्र किया, बुनियादी तौर पे उसको मुसल्लत किया गया, उसको इंस्टॉल किया गया, उसको थोपा गया है। अब ना तो उसके पास कोई मैंडेट है, ना उनके पास कोई इंसानियत है, ना उनके पास कोई मेरिट है कि हम उनसे किसी भी चीज़ की तवक्को करें। जिस 2 नंबर तरीके से, जिस तरह धांधली से उनको बिठाया गया है, तो उन्होंने वही हरबे इस्तेमाल करने, वही हरबे उन्होंने इस्तेमाल किए। इससे पहले भी करते आ रहे थे, लेकिन चूंकि मीडिया इतना तेज नहीं था। अब चूंकि मीडिया भी तेज है, सोशल मीडिया भी तेज है, तो वो खबर फिल फॉर पूरी कौम को पता चल जाती है। वरना इससे पहले तो ऐसे वाकयात को एक हफ्ता बाद कहीं जाके पूरे मुल्क के कोनों कोनों तक की खबरें जाके पहुंचा करती थी। अच्छा खालिद साहब, ये बताइएगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन सेक्रेटरी जनरल वहां पर मौजूद थे और वज़ीर आला सुहेल आफरीदी का भी हम जाने का सुन रहे थे, केपी हाउस से वो रवाना भी हुए। तो आखिर क्या वजह बनी कि वज़ीर आला सुहेल आफरीदी इमरान खान की बहनों के पास नहीं पहुंचे? देखें जी, चूंकि सोहेल आफरीदी साहब वाला मामला इतना ज्यादा मेरे इल्म में नहीं है, जहां तक मेरे नॉलेज की अंदर बात आई है कि वो यहाँ से रवाना हो रहे थे और उन्हें कहा गया कि यहाँ चूंकि सिक्योरिटी का बड़ा मसला है, और हमने वहां देखा कि रोडें उन्होंने बंद करना शुरू कर दी थी, जो अडयाला की तरफ जाने वाली और पिंडी की उस राउंड अबाउट की, वहां ट्रैफिक स्लो कर दी गई और उसको, उस ट्रैफिक को सिक्योरिटी के संगीन खतरात पैदा किए जा रहे थे। चूंकि हम वहां पहुंचे हुए थे, हम तो एक ही जगह थे पे बैठे हुए थे, लेकिन चूंकि इन्होंने एक बड़ा तवील सफर करके वहां पहुंचना था, तो सिक्योरिटी के जो इशू हमेशा ये क्रिएट करते आए हैं, तो वही इनकी तरफ से कोई इस तरह की रुकावट पैदा की गई। अच्छा, ये सुनने में आ रहा है कि जब पुलिस ने हिसार बांधा इमरान खान की बहनों के गिर्द, तो बैरिस्टर गौहर चेयरमैन साहब, कायम मुकाम चेयरमैन साहब ने कहा अब मैं निकलता हूँ। आप वहां पर थे? जी जी, मैं वहां पर था, लेकिन एग्जैक्ट उस जगह पे नहीं था। मैंने ये बात नहीं सुनी, क्योंकि मैं जब पहुंचा हूँ तो गौर साहब वहीं पे थे और वो बैठे हुए थे धरने के अंदर। मैं था, अलामा नासिर अब्बास साहब थे और हुसैन यूसुफ जई साहब थे। हम वहां पहुंचे हैं, तो मेरे ख्याल से मेरे सामने तो ऐसी बात उन्होंने नहीं की। अच्छा, ये बताइए कि 26 नवंबर को आज एक साल हो गया है, तो क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इंसाफ तलाश कर पाई है? और सोशल मीडिया पर एक वीडियो बहुत वायरल है कि आपके बहुत सारे कारकुन ऐसे हैं जो शहीद हो चुके हैं और कुछ जख्मी हैं जो अस्पतालों में अभी तक जेर इलाज हैं। ओवरसीज उनके इलाज के लिए पैसे दे रहे हैं, लेकिन लीडरशिप उनको कोई पूछ नहीं रही, और जिनके नाम पर तकरीबात हो रही हैं वो आज अस्पताल में रुल रहे हैं। अच्छा, ये चूंकि वर्कर्स वाले मैटर में उसको कनेक्ट भी नहीं हूं और वो मैं देखता भी नहीं हूँ, क्योंकि मैं सिर्फ खान साहब की मुकदमात की हद तक, उनकी और उनकी ज़ात की हद तक चीज़ों को देखता हूँ। इस हवाले से मेरे पास मालूमात नहीं है।
लेकिन 26 لیکن नवंबर ایک के چیز کا میرے علم میں ہے کہ اس کے لیے خان صاحب کی جو فیملی ہے، ان کی ہمشیرہ ہیں، علیمہ خانم صاحب ہیں، انہوں نے بھی بہت بھاگ دوڑ کی ہے، بہت دوڑ دھوپ کی ہے. تو یہ باقی جو بھی آپ بیان کر رہے ہیں یہ میرے نالج میں. اچھا یہ بتائیے خالد صاحب 26 نومبر کے بعد پاکستان تحریک انصاف کتنی کمزور ہوئی ہے یا کوئی فرق نہیں پڑا اس کو کہ جتنا ریاست نے جبر کرنا تھا کیا، جتنا دیوار سے لگانے کی کوشش کی تھی کی، کیا لگتا ہے اس کے بعد واقعی پاکستان تحریک انصاف ڈاؤن ہو گیا، جو مقصد تھا وہ پورا ہو گیا؟ دیکھیں 26 نومبر نقطۂ عروج تھا ظلم کا، جبر کا، بربریت کا، فسطائیت کا، قتل و غارت گری کا. اس سے زیادہ یہ کچھ بھی نہیں کر سکتے. اب بنیادی طور پہ 26 نومبر زوال کا دن ہے، ظالموں کا، فسطائی لوگوں کا، جبر کے لوگوں کا. لیکن وہاں سے اب ہمارے لوگوں کی ایک نئے طریقے سے ہمارے لوگوں کو سوچنے کا نیا انداز ملا ہے کہ اب یہ سب تک جا چکے ہیں تو ہمیں متبادل راستے دیکھنے ہوں گے. تو ہم پھر اس راستے پہ جب قوم لے کے نکلتی ہے تو پھر اس کے بعد نیپال برپا ہوتا ہے، بنگلہ دیش برپا ہوتا ہے، پھر اس کے بعد تخت الٹے جاتے ہیں، تاج الٹے جاتے ہیں. عوام جب پرامن طور پہ کوشش کر رہی ہوتی ہے تو اس کو قبول کرنا چاہیے. جب اس طرح پرامن طور پہ لوگوں کی احتجاج کو قبول نہیں کیا گیا تو بنگال کے لیے، نیپال کے لیے تاج و تخت اچھالے جانے کے لیے تیار رہنا چاہیے. آخری سوال خالد صاحب، عمران خان صاحب سے آپ کی آخری ملاقات کب ہوئی تھی؟ ان کے فیملی ان کی بہت پریشان ہے، آپ عمران خان کے کیسز کو بڑے قریب سے جانتے ہیں، تو کیا لگتا ہے واقعی عمران خان کو اڈیالہ جیل سے جو منتقل کرنے کی خبریں ہیں اس میں کس حد تک صداقت ہے؟ ان کی طبیعت کے حوالے سے کچھ بتائیے گا. دیکھیں جی، میری 16 اکتوبر کو آخری ملاقات ہوئی تھی اور خان صاحب کی فیملی بھی بہت پریشان ہے، اور ذاتی طور پہ چونکہ میں ان کے جو میٹرز ہیں، جو ان کے معاملات ہیں وہ بھی میں دیکھتا ہوں، تو میں خود بھی اس حوالے سے بڑا پریشان بھی ہوں. اور جس طرح چونکہ خان سردیوں کا مہینہ آیا ہے، بہت سارے ان کی چیزیں جو کپڑے پہنچ گئے ہیں سردیوں کے؟ یہی ہمیں اطلاع ہی نہیں مل رہی نا ان کو پہنچائے گئے یا نہیں پہنچائے گئے. کیونکہ پچھلے سال کا مجھے یاد ہے کہ جب خان صاحب کورٹ روم کے اندر آتے تھے تو سردی سے ان کا چہرہ سرخ ہو جاتا. دیکھیں جب چہرے پہ سردی پڑتی ہے نا شدید، وہ چہرہ سرخ ہو جاتا ہوتا ہے، تو خان صاحب کے چہرے پہ یہ ہوتی تھی. اب ان کے بیرک کے اندر پتہ نہیں کس طرح انہوں نے اس بار صورتحال رکھی. اور جہاں تک منتقل کرنے کی بات ہے تو ہم بھی اسی لیے ملنا چاہ رہے ہیں کہ ہمیں کم از کم پتہ تو چلے کہ وہ کس حال میں ہے اور کہاں پہ ہیں. تھینک یو. جی بالکل خالد صاحب کی آپ نے گفتگو سنی کہ عمران خان کی جو حالت ہے، ہمیں نہیں پتا کہ کس ان کے بیرک کی کیا حالت ہے، سردیوں کے کپڑے ان تک پہنچے ہیں یا نہیں پہنچے. تو باقی ان کی کوشش ہے کہ عمران خان کی بہنوں کی ملاقات ہو جائے، سیاسی رفقا کی بھی ملاقات ہو. اگلے منگل کو پھر وعدہ کیا گیا کہ عمران خان کی بہنوں کی ملاقات کرائی جائے گی. دیکھتے ہیں دن کی روشنی میں ملاقات کرائی جاتی ہے یا پھر رات کے اندھیرے میں بہنوں کو اسی طرح بیٹھنا پڑے گا جیسا پچھلے 2 ہفتے سے وہ بیٹھ رہی ہے. ان کا ایک ہی مطالبہ ہے، میرا خیال ہے یہ بنیادی انسانی حق میں بھی آتا ہے. کوئی اتنا بڑا مجرم بھی ہو جس کو پھانسی کی سزا سنائی جانی، اس کو بھی اس کی فیملی سے ملاقات کا وقت دیا جاتا ہے. لیکن عمران خان سابق وزیر اعظم ہے اور انٹرنیشنل میڈیا اس کو ہیڈ لائن پھر بناتا ہے کہ سابق وزیر اعظم کی بہنیں 10 گھنٹے طویل انتظار کرتے کرتے آخرکار رات گئے لوٹ کی، لیکن ملاقات نہیں ہو پائی. وہ کہ بے شک انہوں نے وہاں پر بیٹھ کر کھانا بھی کھایا، پانی بھی پیا، لیکن انٹرنیشنل میڈیا لوگوں کو انگیج کرنے کے لیے لکھتا ہے کہ وہاں پر بھوکی پیاسی وہ بیٹھی رہی. تو یہ پاکستان کے لیے عزت کا مقام ہے یا پھر جگ ہسائی کا مقام ہے؟ یہ جو سوچنے والے ہیں ان کے سوچنے کا کام ہے، اور جو ملاقاتیں کرانے والے ہیں ان کو کیا لگتا ہے کہ اگر عمران خان سے ملاقات ہو جائے گی عمران خان کی بہنوں کی تو وہ کیا اس سے بات کر لیں گی؟ کیا کوئی بم بنانے کا طریقہ سوچ لیں گی؟ کیا سیاست میں تبدیلی آ جائے گی؟ بہنوں کی بھائی سے ملاقات ہوگی، باہر آ کے وہ پیغام دیں گی. تو اور اس کے بعد 26 نومبر، 1 سال ہو گیا، ہم نے اپنی آنکھوں سے سب کچھ دیکھا. 26 نومبر سانے کے بعد واقعی خالد یوسف نے جیسے کہا کہ اس سے بڑا ظلم پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کوئی نہیں ہو سکتا ریاست کا. اور وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی صاحب نے بھی یہی کہا ہے کہ ہمیں نہیں پتا تھا کہ ریاست ہمارے ساتھ اتنا ظلم کرے گی، ہم اگلے ظلم کے لیے تیار ہیں. دوبارہ جب بھی احتجاج کریں گے اپنے سینے تیار کر کے آئیں گے، سروں پر کفن باندھ کر آئیں گے کہ 26 نومبر کا واقعہ جیسا اگر دوبارہ ہوا تو لیڈرشپ خود آگے ہو کر سینے پر گولی کھائے گی. اس دفعہ ورکرز کی باری نہیں آنے دی جائے گی. اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھے گا، ہمیں دعاؤں میں یاد رکھے گا. اللہ حافظ.